आज़ादाना इंतखाबात का हक छीन लिया गया और रियासती मशीनरी और इदारों का बेदरेग इस्तेमाल किया गया। सुप्रीम कोर्ट ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे पाकिस्तानी और मेरे दोस्तों, आप लोगों ने मौलाना फजल रहमान साहब की जो छोटा सा क्लिप था ये भी देख लिया, और आखिर में आप लोगों को मैं PMLN का जो साबिका वज़ीर आला है गिलगित बल्तिस्तान का, उसको गुफ्तगू भी सुनो कि वो पीपल पार्टी को क्या कहते हैं सिंध के बारे में। यानी ओवरऑल वो जो गिलगित बल्तिस्तान में उन्होंने अपना इलेक्शन मुहिम चलाया उसके बारे में उन्होंने जवाब दिया, वो भी आप लोग सुन लें। और उसके साथ जो PMLN का एक लुटेरा बैठा हुआ है वो किस तरीके से शर्म से मुंह उसने झुका के यूं देख रहे। अच्छा, ये बात साइड पर रख लेंगे। मौलाना फजल रहमान साहब, मैं बड़ी अदब से आज मैं एक मजबूरी की हालात में, आप समझ लो, मैं आपसे मुखातिब हूँ, एक मुसलमान, एक पाकिस्तानी शहरी, जो मैं आपसे इस वक्त गुफ्तगू कर रहा हूँ। ये सियासत से हट के मैं आपके साथ, यानी अल्लाह करे कि मेरा वीडियो आप तक पहुँच जाए और हमारी पाकिस्तानी भाई, हमारे दोस्त, हमारी जितने सुनने वाले हैं वो मेरा वीडियो इतना शेयर करें कि आप तक अगर ना भी पहुंचे तो आपकी कोई खास ऐसे बंदा हो जो आप तक बात पहुंचा सकते, वो आप तक पहुंच जाए। फजल रहमान साहब, आप कह रहे कि मैंने गिलगित बल्तिस्तान का इलेक्शन जो वहाँ हुआ बड़ी पुरअमन तरीके से, मैंने कल भी वीडियो बनाया कि वो बड़ी ज़बरदस्त तरीके से इलेक्शन हुआ, उस कौम को मैंने सलाम पेश किया कि बड़े पुरअमन तरीके से उन्होंने अपना इलेक्शन जो तरीक़ाकार था उसी तरीके से इंजाम तक पहुंचाया। कोई खुनरीजी, कोई लड़ाई, कोई ये नहीं हुआ था। शैतान यहाँ से गए थे वहाँ पे शैतानी करने के लिए, लेकिन वहाँ के लोग बड़े पुरअमन लोग हैं। अच्छा, ये बात सही है। अब मैं आपको ये बताता हूँ, आप कह रहे कि PDM ने वहाँ के इलेक्शन जो हुआ उसके रिजल्ट को मुस्तरद कर दिया, तो PDM में मतलब आप मुझे बताओ, वहाँ तो PMLN और PPP ये दो जमातें हैं। अव्वल तो PDM का ये, वहाँ PDM ने इलेक्शन भी नहीं लड़ा, इसलिए नहीं लड़ा कि आपकी कोई भी बंदा वहाँ इलेक्शन मुहिम चलाने गया नहीं है, ना आपको वहाँ से एक मेरे ख्याल में सीट मिला या नहीं मिला, कोई भी, मुझे ऐसा नहीं लगेगा आपको वहाँ, आप तो खुद गए नहीं, आप सिर्फ और सिर्फ इस्लामाबाद में जाती उम्रा में और बिलाउल हाउस में सब कुछ को मुस्तरद करते हो। यानी आप इस कौम के साथ, आप जिस तरीके से जिद पे खड़ा है और जिस तरीके से कौम के साथ ज्यादती कर रहे हो, मौलाना साहब ये आप बड़ा ज्यादती कर रहे हो, इसलिए कि पीपल पार्टी और मुस्लिम लीग नून को वहां पे शिकस्त हो गई, उस कौम ने मुस्तरद कर दिया। क्यों मुस्तरद किया, ये उनका अपना नजरिया होगा उस कौम का। और आप कह रहे कि हमने इलेक्शन PDM के प्लेटफॉर्म से, मतलब PDM के प्लेटफॉर्म तो सिर्फ चोर है, चोरों को कटा किया आपने और आप उनका सरबराह हो, तो आप उनकी रिजल्ट को कैसे मुस्तरद कर सकते हो? क्योंकि आपका तो वहां पे कोई इलेक्शन मुहिम था नहीं ना, आप धांधली का इल्जाम लगा रहे हो, तो जनाब धांधली का कोई सबूत तो पेश करे। कौन से धांधली आपके खिलाफ वहां पे धांधली हुए, लेकिन मुझे ये बताओ कि धांधली सबूत लाओ सामने। आप तो इस चीजों से इन लोगों से मत जुड़ो, क्योंकि उनको अपना शिकस्त अभी तस्लीम नहीं हुए, हजम नहीं हुए, क्योंकि उनको पता है कि ये तो पाकिस्तानी कौम ने, जब वहां से लोगों ने मुस्तरद कर दिया, करीब है कि पाकिस्तान से ये लोगों का सफाई हो जाएगी। आप कहते हो कि वहां की हुकूमती मशीनरी इस्तेमाल किया, और यानी पहले तो आप लोगों का जो इल्जाम था वो फौज पे होता था। चलो अब आपके पास वो जवाज भी खत्म हो गई, वहां तो सब पुलिस थे। किसी ऐसे इलेक्शन, मतलब इलेक्शन में ऐसे पोलिंग स्टेशन पर आप कोई भी सबूत लाओ कि वहां पे धांधली आपको मिली, या कोई भी सरकारी अफराद आपने देखा हो कि वो धांधली करने में मुलविस है। आजकल तो मोबाइल का दौर है और फिर छुपते कोई भी बात नहीं है, लेकिन आप लोगों के पास सिर्फ एक ही बात है कि 2018 में धांधली हो, उस सब कुछ आज जो भी अच्छा काम हो वो भी उसमें मिलाओ। तो 2018 के भी आप लोगों ने कोई सबूत पेश नहीं किया। अब मौलाना फजल रहमान साहब, हुकूमत एक तरफ कह रहे कि कोरोना का दूसरा लहर बड़ी तेजी से फैल रहा है, बड़ी सख्त लहर है, मतलब बीमारी है, समझ लो एक बीमारी है हमारे मुल्क में, दुनिया में है, और तस्लीम भी कर रहे लोग की बीमारी है। लेकिन आप कह रहे हो कि हुकूमत कह रहे कि जलसी जलूस नहीं होना चाहिए क्योंकि कौम की, और फिर जब ये लोग बीमारी हो जाएगी तो हमारे अस्पतालों का निज़ाम जो 35-70 साल से, 35 साल को छोड़ो, 70 साल से जो हमारा मुल्क का हालात के, जिसने हमारा मुल्क का बेड़ा गर्क किया जिन लोगों ने, ना अस्पताली निज़ाम है, ना या कोई ऐसे कुछ भी सेहती सहूलत नहीं है।
اور یہ لوگ بیمار ہوتے اسپتالوں میں آئے گا, اسپتالوں پہ بوجھ بڑھ جائے گی, تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ آپ اس وقت مہربانی کر لے, آپ اپنے جلسے جلوس اگر آپ اس وقت اس کو ڈیلے کر دیتے اور آپ کوئی 1 مہینہ 2 مہینے بعد اگر کورونا کا لہر ختم ہو جائے تو آپ اپنا جلسے کرو, آپ حکومت کو گراؤ, ہم کچھ نہیں کرے. لیکن اس وقت آپ لوگوں نے جو جلسے کیے اس کا رزلٹ بتاؤ عوام کو کہ کیا ملا, قوم کو کیا ملا, اور آپ لوگوں کا پالیسی کیا ہے کہ آپ حکومت گراتے ہو, کیا کر رہے ہو, آپ کس کو لائیں گے؟ جناب آپ زرداری کو واپس لائیں گے, آپ نواز شریف کو واپس لائیں گے, تو اس نواز شریف کو, اس زرداری کو جو 35 سال آپ سمیت پاکستانی قوم نے دیے, تو اس کا بھی تو کچھ بتاؤ کہ کیا اس قوم کو ہمیں ملا کیا ہے. اور آپ سے میرا سوال ہے, اس کا کوشش کرو کہ میرے کو گالی گلوچ مت دو, مجھے دلیل سے, جو بھی جیے والے مجھے دلیل سے جواب دے. اگر آپ حکومت کا خاتمہ کرنا چاہتے ہو مولانا فضل الرحمان صاحب, تو کس بنیاد پہ؟ آپ اس بنیاد پہ خاتمہ کرنا چاہتے ہو کہ نیب میں مقدمے بھگتتے ہیں, نیب میں کیس بھگتتے پیپل پارٹی والے چوری کیے ہے, نیب میں کیس بھگتتے پی ایم ایل این والے چوری کیے ہے. آپ اس کو آپ کہہ رہے ہو کہ نیب ایف آئی اے, یعنی ابھی آپ لوگ کسی ادارے کو معاف نہیں کر رہے ہو, ہر ادارے کو آپ لوگ شامل کر رہے ہو. آپ کا غصہ اگر یہ ہے کہ آپ کو الیکشن میں شکست ہوا, آپ کو کرسی نہیں ملی, تو جناب آپ 5 سال انتظار کر لو, آپ ملک کو برباد مت کرو. اگر آپ یہ چاہتے ہو تو آپ جب فرانس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہوئی تو آپ اس کے خلاف در نہ دو کہ فرانس کی سفیر اس خنزیر کو ملک سے بدر کرو, ہم آپ کے ساتھ بیٹھیں گے, ہم پہلے بھی بیٹھے اور آپ کے ساتھ بھی بیٹھیں گے. آپ نے کون سی, مطلب اگر آپ اسلام کے لیے کر رہے ہو تو آپ ان لوگوں سے الگ ہو جاؤ, اور اگر آپ ان لوگوں کو بچاتے ہو جو 35 سال ان کو ہم نے دیے, تو جس طریقے سے آپ لوگوں کو نکالتے ہو یہ قوم کے ساتھ زیادتی ہے. لوگ آپ کے ساتھ نکلیں گے نہیں, یاد رکھنا. اور میں حکومت سے اپیل کر رہا ہوں, جب اگر حکومت جس چیز پر پابندی لگاتے نا تو یہ قانون ہے, اس سے گھر کی لانڈری مت بناؤ, یہ قانون ہے, اور اس کو لاگو کرو کہ اس پہ پابندی, اور جو بھی اس کے خلاف ورزی کرے اس کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کرے. یہ کون سی تماشا بنا ہے اس ملک سے؟ جو بھی قانون کے خلاف ورزی کرے اس کے ساتھ سخت سے سخت کارروائی, وہ اپوزیشن ہو یا حکومت کی بندہ ہو یا کوئی بھی ہو, تب پتہ چلے گا, تب اس ملک میں قانون پہ عمل ہوگا. یہ کیا تماشا ہے؟ قوم کے بچوں کے ساتھ زیادتی ہے, ان کو ان کی جذبات کے ساتھ کھیلتے ہو, آپ لوگ لے کے آتے ہو اور درنوں جلسوں میں لے کے آتے ہو, اور کل وہ بیچارہ بیمار ہو جاتے ہیں تو اس کا علاج کرنے کے لیے تو آپ لوگ 10 روپے نہیں دیتے ہو. مجھے پتہ ہے, یہ سیاسی لوگوں کا مجھے پتہ ہے کس طریقے سے قوم کے بچوں کے ساتھ کھیلتے ہیں. میرا ویڈیو زیادہ لمبا ہو جائے گی, میں کل اس پہ گفتگو کروں گا, لیکن مجھے اگر کسی کے پاس جواب ہے کہ اس وقت مولانا فضل الرحمان صاحب کی حکومت گرانے کی مقصد کیا ہے, مجھے یہ بتا دیں, اور کیوں حکومت کو گراتے ہو, کیوں حکومت کو گھر بیچتے ہیں. کیونکہ اس کو تو شکست ہوئی ہے, اگر وہ درد ہے وہ الگ ہے. باقی یہ کون سی, اسلام کے لیے یا نواز شریف کے لیے یا زرداری کے لیے, کیا حکومت اس بات پہ گراتی ہے؟ میرا ویڈیو بہت لمبا ہو جائے گا, لیکن میرا ویڈیو پورا دیکھنا ہے. کیا حکومت یہ اس لیے گراتے حکومت کو کہ بھائی فرانس کی سفیر کو ملک سے بدر نہیں کرتے؟ کیا حکومت اس لیے گراتے کہ جو موٹر وے واقعہ ہوا اس مجرم کو سزا نہیں ہوئی, اس کے خلاف کوئی قانون نہیں لے گیا؟ کیا حکومت کو اس لیے گراتے کشمیر میں ظلم ہوا, زیادتی ہوا, اس کے خلاف کوئی مطلب قانون اسمبلی میں پاس نہیں ہوا؟ کیا حکومت اس کے خلاف گراتے کہ اے پی ٹی ایف کے بل جو منظور ہوا چوروں کے خلاف, اس کے خلاف یہ نکلے اور حکومت کو گراتی ہے؟ اس کا جواب مجھے چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اپنا کچرا صاف نہیں کر سکے, اپنا سندھ ٹھیک نہیں کر سکے, گلگت بلتستان میں آئے تھے اور یہاں پہ جی ہم لینڈ سلائڈ وکٹری لے کے جائیں گے. اب اس وقت ان کی اور ہماری سیٹیں جو ہے, چونکہ وہ بھی پتہ لگ گیا کہ ڈیل جو ہے وہ ہمیشہ نقصان ہی دیتی ہے. نواز شریف کے خلاف آدم آپ گواہ بننے کا کوئی فائدہ ان کو بھی نہیں ہوا.